बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सरकारी अफसरान के ख़िलाफ़ एंटी करप्शन का जो घेरा है वो मज़ीद तंग होता जा रहा है और जो मुख्तलिफ़ बदउनवानी के केसेस में और करप्शन केसेस में मुलज़मान इन्वॉल्व थे और वो महकमा रेवेन्यू के और बड़े बड़े जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके मुलज़मान इन्वॉल्व थे, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई हैं। बड़े पैमाने पर ये कार्रवाइयाँ हैं जो मैं डिटेल्स आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। उससे पहले मैं आपको जो महकमा एंटी करप्शन की कार्रवाई है जो उन्होंने बड़ी मगरमच्छ है या बड़ी मछली है करप्शन के गंदे तालाब की जो मछली है, और वो सुपरिटेंडेंट जेल थे सरगोदा के जो उनको गिरफ़्तार किया गया था और जो उनके हवाले से इंकशाफात हुए थे। और आज जो उसी जेल के हॉस्पिटल में जो डिस्पेंसर है उसको भी गिरफ़्तार किया गया, डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल को भी गिरफ़्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। तो ये इतनी बड़ी कार्रवाइयाँ हैं जो इन माफियाज़ के ख़िलाफ़ के जिसको हम अप्रिशिएट करते हैं। और अब ये आगे किसके ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू की गई है, ये पंजाब की एंटी करप्शन की जो टीम है उन्होंने एंटी करप्शन की जो कार्रवाइयाँ हैं उसको तेज़ कर दिया है और इसमें बदउनवानी में मुलव्वस मज़ीद अफराद को गिरफ़्तार किया गया है। और एंटी करप्शन पंजाब की टीम ने महकमा माल और महकमा आपाशी पर छापे मारे हैं। इस दौरान महकमा माल का जो गिरदावर है पटवारी है और महकमा आपाशी का ज़िलादार उसको गिरफ़्तार किया गया। ये तीन बड़ी गिरफ़्तारियां हैं जो आज की गई हैं। डीजी एंटी करप्शन नफीस गौर का कहना है कि महकमा माल सियालकोट से रिश्वतखोर गिरदावर को भी गिरफ़्तार किया गया है। और ये गिरदावर का जो एक कंसेप्ट है हमारे यहाँ, एक पटवारी का जो कंसेप्ट है, जो ज़िलादार का कंसेप्ट है हमारे रेवेन्यू लॉ में, ये बहुत अहम है और उसमें इन लोगों का जो किरदार है वो इंतहाई घटिया है। ये रिश्वत में ऐसे डूबे हुए हैं कि इनका ये आप सर से पांव तक ये रिश्वत में डूबे हुए हैं और इन जालिमों ने मुल्क को इतना नुकसान पहुंचाया, रियासत को इतना नुकसान पहुंचाया और हमारे इदारों को इतना नुकसान पहुंचाया, रेवेन्यू जो हमारा इदारा था उसको इतना नुकसान पहुंचाया। और जिसकी जो ज़मीन होती थी इनके एक कलम से एक ज़मीन यहाँ से उठा के वो उधर फेंक देते थे, वहाँ से उठा के इधर ले आते थे, इसकी ज़मीन वहाँ चली जाती थी, उसकी ज़मीन यहाँ आ जाती है और किसी की ज़मीन से उसका हक़ जो है वो छीन लिया जाता है या उसका हक़ जो है वो उससे उसको महरूम कर दिया जाता है। इन ज़ालमों की वजह से ये जो तबका है, जो डीजी एंटी करप्शन है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनका ये कहना है कि गिरदावर और हबीब सरवर NTO ब्रांच सियालकोट में तैनात था। मुलज़िम को जुडिशल मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में ट्रैप रेड करके जो है वो गिरफ़्तार किया गया। दूसरी जानब उकाड़ा के इलाके बंगला गोगीरा से पटवारी ज़फ़रुल्लाह को भी गिरफ़्तार किया गया है। एंटी करप्शन पंजाब का ये कहना है कि पटवारी ज़फ़रुल्लाह से रिश्वत के निशान ज़दा 5000 रुपये बरामद हुए हैं, जबकि झांग से महकमा आपाशी का ज़िलादार लियाकत अली रंगे हाथों पकड़ा गया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि रिश्वतखोर ज़िलादार से निशान ज़दा 50,000 रुपये बरामद हुए हैं, जिसका मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू की गई है। अब ये जो एंटी करप्शन है इसके दो तरह के तरीक़ेकार होते हैं गिरफ़्तारी के। या तो जो एंटी करप्शन का मजिस्ट्रेट होता है ये मौका पर ख़ुद जो छापा मारता है और जहाँ पर उनको ये लगता है या कोई उनको मुखबरी होती है कि जो एक सरकारी अफसर है वो किसी आम आदमी से जायज़ काम के पैसे ले रहा है, तो जब वो पैसे दिए जा रहे होते हैं तो वो मौका पर छापा मार के उनको गिरफ़्तार कर लेता है और वो ख़ुद रिकवरी करता है। एक ये तरीक़ाकार है। दूसरा एंटी करप्शन का जो तरीक़ाकार है वो ये है कि जब मुलज़िम को गिरफ़्तार करने के लिए अब जो मुखबर है, जो पैसे देने वाला होता है, जो एंटी करप्शन को ये बताता है कि मेरा एक जायज़ काम था और उस पर ये इतने पैसे मांग रहे हैं, वो उसमें ख़ास तरह के निशान लगा देता है नोटों पर, और वो नोटों पर निशान लगे हुए जब उसको जमा दे दिए जाते हैं और उसको देने के बाद एंटी करप्शन छापा मारती है और वो छापे में वो निशान ज़दा जो नोट हैं वो रिकवर हो जाते हैं, तो फिर ये उसके ख़िलाफ़ माल मुकदमा बनता है और इसी को रिकवरी कहते हैं। तो ये जो कार्रवाइयाँ हैं महकमा एंटी करप्शन की, डीजी एंटी करप्शन का ये कहना है कि हम अब पूरे सूबे में अपनी जो कार्रवाइयाँ हैं उनको फैला रहे हैं। इस सूबे में जो रेवेन्यू, क्योंकि सबसे ज़्यादा पहले नंबर पे अगर करप्शन है तो वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में है, दूसरे नंबर पे फिर पुलिस है और तीसरे में फिर बाकी ब्यूरोक्रेसी है। इसमें यह कहना है कि हम सबसे पहले ये जो माफिया है जो रेवेन्यू की, इनको हम ठीक करेंगे और इनके जो मसाइल हैं या इनकी जो चीज़ें हैं हम उनको देखेंगे कि आया ये जो एंटी करप्शन कार्रवाइयाँ कर रहा है और जिस तरीके से ये जो लोग
ہیں یہ کرپشن کر رہے ہیں یہ باز آئیں گے یا نہیں آئیں گے، یا ان کے خلاف کوئی اور سخت کارروائی ہونی چاہیے، یہ ساری چیزیں۔ اور پھر اینٹی کرپشن میں نہ تو اتنے آسانی سے ضمانت ہوتی ہے اور نہ ہی اتنی آسانی سے جان چھوٹتی ہے، اور جب کسی کے خلاف اینٹی کرپشن کی کارروائی شروع ہو جائے تو اس کو پھر اچھی خاصی سزا ملتی ہے، جرمانے ہوتے ہیں، اپنی جو ان کے پاس عہدے ہیں یا ان کے پاس جو سروس ہے، ملازمت ہے، اس سے بھی ہاتھ دھونا پڑتا ہے۔ یہ بڑی اہم کارروائیاں ہوتی ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے کئی دفعہ جب بیوروکریسی یا سرکاری افسران کے کیسز ہوتے ہیں تو وہ کئی دفعہ ان کو یہ کہہ بیٹھے ہیں کہ آپ لوگ 10 روپے کی بھی فائل کو ہاتھ نہیں لگاتے بغیر پیسوں کے، اور جہاں آپ کو پیسے ملتے ہیں وہاں تو آپ لگاتے ہیں، جہاں آپ کو مفت اگر کوئی فائل پر کام کرنا پڑ جائے تو آپ کہتے ہیں جی کہ نیب ہمیں بلا لے گا اور نیب کے خوف سے ہم نہیں کرتے۔ یہ جو جھوٹ ہے، یہ جو فراڈ ہے جو عام آدمی کے ساتھ کیا جاتا ہے، میں آپ کو کئی مثالیں دے سکتا ہوں، ہم سارا دن انہی کاموں میں رہتے ہیں کہ کئی یتیم ہیں، بیوائیں ہیں، یتیم بچے ہیں، یتیم عورتیں ہیں، وہ اپنی وراثتی زمین کو جب اپنے نام کروانے جاتے ہیں عدالت سے ڈگری لے کر جاتے ہیں، وراثتی ڈگری لے جانے کے بعد بھی جب وہ متعلقہ اتھارٹی کے پاس جاتی ہیں، وہ سب رجسٹرار آفس میں جائیں یا وہ پٹواری کے پاس جائیں، تو وہ وہاں سوائے رشوت کے ان کا کام نہیں ہوتا۔ وہ بیوائیں، وہ یتیم بچیاں دھکے کھاتی ہیں، وہ چکر لگاتی ہیں ان کے دفاتر کے، لیکن ان کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہوتا، اور وہ ان کو صرف جان بوجھ کے ہیلے بہانے کرتے ہیں، جان بوجھ کے بہانے بازی کرتے ہیں، جان بوجھ کے ان کو غلط پروسیس اڈاپٹ کرواتے ہیں، اور صرف ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ 2 دفعہ آئیں گی، 4 دفعہ آئیں گی، 6 دفعہ آئیں گی، اور الٹیمیٹلی جب ہمارے پاس ان کا کام نہیں ہوگا اور ہم ان کا کام نہیں کریں گے تو انہوں نے ہمارے سامنے ہتھیار ڈال دینے، اور ہتھیار ڈالنے کے بعد انہوں نے کہنا ہے کہ آپ ہم سے کیا چاہتے ہیں، تو ہم جو پیسے مانگیں گے وہ ہمیں ملیں گے اور پھر ہم کام کریں گے۔ تو یہ ایک تو ہے ڈائریکٹ جانا اور لیگل ایئرس کی ڈگری ہے اور اس کو جا کے عمل درآمد کروانا، یا اگر کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو FRC لے جائیں، وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ لے جائیں اور وہاں جا کے وہ جو ریونیو اتھارٹیز ہیں ان کے سامنے جا کے وہ وراثتی انتقال کروا لیں۔ ایسا چلے نہیں ہوتا۔ آپ کہتے ہیں کہ آپ عدالت سے ڈگری لے کر آئیں، آپ عدالت سے ڈکلیئر کروا کے آئیں کہ آپ ان کے قانونی وارث ہیں، تو ٹھیک ہے، عدالت نے ڈکلیئر کر دیا، اب اس ڈگری کے بعد بھی آپ نہیں کرتے اور آپ 6 سال لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں، لوگ دھکے کھاتے ہیں، اور دھکے کھانے کے بعد بھی آپ سوائے پیسوں کے کام نہیں کرتے۔ تو یہ جو ابھی آپ اندازہ لگائیں، پٹواریوں نے اپنے منشی رکھے ہوتے ہیں اور وہ منشی ان کے بہاف پر ڈیلنگ کرتے ہیں اور وہ پرائیویٹ لوگ ہوتے ہیں، لیکن ان منشیوں کی ایک اجارہ داری ہوتی ہے دیہاتوں میں۔ وہ منشی پٹواریوں کے بہاف پر جا کے جو کسان ہیں ان سے گندم کی بوریاں لیتے ہیں، وہ ایک طرح کا بھتہ لیتے ہیں، ہر سال وہ بھتہ لیتے ہیں ہر زمیندار سے، اور وہ ان کا منشی جاتا ہے۔ اب لاہور میں جب منشیوں کو ختم کیا گیا ہے اور ان کی جگہ پڑھے لکھے نائب پٹواری دیے گئے ہیں کہ نائب پٹواری جو ہیں وہ پٹواری کو اسسٹ کریں گے یا اس کو جو اس کا کام ہے اس کی ورکنگ میں اس کو ہیلپ کریں گے، تو وہ اس پر احتجاج کر رہے ہیں پٹواری کہ نہیں، ہمارے منشی نہیں ختم ہونے چاہیے، کیونکہ منشی ان کے لیے وہ چوری کا دروازہ ہے اور ان کے ذریعے وہ چوری کرواتے ہیں، ان کو پڑھے لکھے نائب پٹواری نہیں چاہیے۔ یہ ہے ظلم ہمارے معاشرے کا اور ہمارے نظام کا۔ لیکن اب اینٹی کرپشن نے جو کارروائیاں شروع کر دی ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ اس وجہ سے جو یہ کرپشن والے لوگ ہیں ان سے ہماری جان چھوٹے گی اور ہمارا ملک ترقی کرے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔